बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। TIC मेमोरीज यादों के दरीचे का आज 27वां प्रोग्राम है। हर इतवार के रोज़ हम ये प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। मैं अब्बास अनवर और महमूद मलिक साहब। इस प्रोग्राम का मकसद, जैसे आप जानते हैं, कि पुराने लोगों से मुलाकातें आपस में करवाना, टीचरों की, असातिज़ा की, आपस में जो काफ़ी अरसे से एक दूसरे से बिछड़े हुए हैं और दूसरे दूर दराज के मुल्कों में रह रहे हैं, तो मकसद ये होता है कि भाई इनसे एक मुलाकात का मौका मुयस्सर आ जाए, कुछ पुरानी बातें दोहरा लें, कुछ पुरानी वाक़यात जो हैं उनको रिपीट कर दिया जाए। पिछले प्रोग्राम में भी, उससे पहले भी, जो तालीम इस्लाम हाई स्कूल के टीचर हैं उनके साथ हमने प्रोग्राम किए थे। उससे पहले प्रोफेसर साहबान के साथ आ रहे प्रोग्राम थे, लेकिन ये प्रोग्राम जो है टीचरों वाले ये ज़्यादा कामयाब जा रहे हैं, इस लिहाज से कि इन पे जो हमें कमेंट्स मिलते हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद में ज़्यादा है। प्रोग्राम सारों में लोग शामिल होते रहे, पहलों में भी, अब में भी, लेकिन टीचर्स के साथ जो प्रोग्राम किए उनमें कमेंट्स बहुत ज़्यादा हमें मौसूल होते हैं। वो खुद सराई वाली बात आई होती है, इसलिए मैं पढ़ के नहीं सुनाता या इनका जिक्र नहीं करता, लेकिन बहरहाल हम उन तमाम दोस्तों के मशकूर हैं जिन्होंने हमारी इस काविश को सराहा है और इस प्रोग्राम को पसंद किया है। सबके प्रोग्राम मैंने, जैसे मैंने कहा, मैं नहीं पढ़ सकता, लेकिन एक मैं जो है वो मैसेज जो है मैं ज़रूर पढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि वो एक बुजुर्ग की तरफ से है और बहरहाल हिफ्ज़ मुरातब के तौर पर मैं उनका ये पैगाम पढ़ देता हूँ, जिसमें आपको तालीम इस्लाम कॉलेज और तालीम इस्लाम हाई स्कूल के जो पुराने बुजुर्ग थे उनके किरदार की, उनकी खुश अखलाक़ी की एक झलक नज़र आती है। और वो लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम यादों के दरीचे शुरू करके आपने बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है। तालीम के शोबा में हर अहमदी को तालीम इस्लाम स्कूल या कॉलेज में पढ़ाने का चांस नहीं मिला, लेकिन जो कादियान या रब्वा के तालीमी इदारों से पढ़कर दूसरे स्कूलों या कॉलेजों में पढ़ाते रहे, उन्होंने भी बाज़ इम्तियाजी काम करने की तौफीक पाई। मेरे वालिद साहब भी स्कूल टीचर थे। मैट्रिक उन्होंने कादियान से किया था। BA BT करने के बाद जब वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड स्कूल भुलवाल में तदरीसी खदमात अंजाम दे रहे थे तो टीचर्स ने हड़ताल कर दी कि इनकी पे स्केल भी गवर्नमेंट स्कूल के बराबर किए जाएं। वालिद साहब मरहूम लिखते हैं, इन दिनों गवर्नमेंट हाई स्कूल के असातिज़ा की तनख्वाहों में इजाफे हुए, लेकिन वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड स्कूलों में पुराने स्केल थे। आखिर इन मदारस में हड़तालें की गईं। फुलवाल का स्कूल जिला भर में डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का पुराना स्कूल था और 32 असातिज़ा काम करते थे। सब ने हड़ताल में हिस्सा लिया। बंदाए आजिज ने जमाती असूल के मुताबिक हड़ताल में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया, तो जुमला असातिज़ा ने मेरे साथ बाइकाट किया। तानो तशनी होती थी। बंदा ने सब्र और तहम्मुल का नमूना दिखाया। तकरीबन 2 माह हड़ताल रही। बच्चे आवारा हो गए। मेरे पास जो बच्चे आते थे मैंने पढ़ाता था। आखिर पब्लिक ने कहा कि सिर्फ मिर्जाई उस्ताद कौम का हमदर्द है, दूसरे असातिज़ा तो बच्चों की जिंदगियां तबाह कर रहे हैं। ये उन्होंने भेरा की तारीख अहमदी जो है उससे इक़्तिबास दिया है, जो मास्टर फजल रहमान बिस्मिल साहब की हालात है। ये एक झलक थी आपको हमारे उन असातिज़ा की जिनको हम अब तलाश करके ढूंढ के आपके सामने पेश करते हैं कि वो उनसे इसी किस्म के वाक़यात सुने। आज के मेहमान ख़ुसूसी जनाब मलिक नहीं बल्कि अब्दुल रब खान साहब हैं, जिनके जिन तलबा ने उनसे पढ़ा वो आज उनकी मोहब्बत में यहाँ मौजूद है। जी माट साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शमा आपके सामने है। अब आपसे बात का आगाज करते हैं। आप कुछ थोड़ा सा खानदानी पस मंजर, कुछ खानदानी तारुफ और फिर अपनी स्कूल की और कॉलेज की जो लाइफ है उस पर कुछ हमें दोबारा जरा से याद करवा दे कुछ बातें। जी जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालिदैन ने मेरा नाम अब्दुल रब खान रखा। मेरी तारीख पैदाइश 1 नवंबर 1942 है। मेरी जाए पैदाइश काठगढ़ है। काठगढ़ मुत्तहिदा हिंदुस्तान में ज़िला होशियारपुर का एक छोटा सा कस्बा था।
میں چاہتا ہوں کہ تمہید کے طور پر مالی طور پر اپنے خاندانی حالات پیش کروں۔ ہمارا خاندان شروع سے ہی تعلیم و تدریس سے وابستہ رہا ہے۔ میرے والد صاحب کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے صحابہ میں داخل ہونے کا شرف حاصل ہے۔ آپ کا نام عبد المنان خان تھا۔ آپ نے دسمبر 1903 میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کی۔ اخبار بدر 8 دسمبر 1903 میں اندراج نمبر 1599 ہے۔ وصیت نمبر 751 ہے جو کہ 12 نومبر 1913 کی تحریر کردہ ہے۔ تاریخ احمدیت جلد نمبر 24 صفحہ نمبر 693 تا 697 پر ان کا ذکر خیر موجود ہے۔ ان کی اولاد ہونے کے ناطے مجھے بھی یہ اعزاز حاصل ہوا کہ میرے نام کے آگے ٹیچر تعلیم الاسلام ہائی اسکول درج ہے۔ فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ۔ کاٹھ گڑھ میں ہندو آریاؤں کا واحد اسکول تھا جس کے مقابلہ میں میرے تایا جان حضرت مولوی عبدالسلام صاحب نے کاٹھ گڑھ میں تعلیم الاسلام پرائمری اسکول کھولا۔ تایا جان کی وفات کے بعد اسکول کا انتظام و انصرام میرے والد صاحب کے پاس چلا گیا۔ بے شک آپ پرائمری پاس تھے، اس دور میں آپ نے یہ گلستان اور بوستان وغیرہ یہ پڑھتے تھے، یہ پڑھی ہوئی تھی ساری۔ تو آپ پرائمری کلاسز کو بخوبی پڑھا لیتے تھے۔ والد صاحب گرلز اسکول میں بھی بلا معاوضہ کام کرتے تھے۔ اس اسکول میں غیر از جماعت بچیاں بھی پڑھتی تھیں جو آج تک یاد کرتی ہیں۔ رپورٹ مجلس مشاورت 1930 میں درج ہے کہ چودھری عبدالسلام خان صاحب اور عبد المنان خان صاحب نے 4 کمرے اپنی گرہ سے تیار کر کے اسکول کے لیے وقف کر دیے تھے۔ محترم ماسٹر عبدالسمی خان صاحب مرحوم نے بھی پرائمری تک تعلیم اسی دستگاہ سے حاصل کی۔ ہجرت سے چند ماہ پہلے اس دستگاہ نے ہائی اسکول کا درجہ حاصل کر لیا تھا۔ میرے بہت سارے اسٹوڈنٹ جب مجھ سے ملتے ہیں تو اکثر محترم عبدالسمی خان صاحب سے میرا تعلق اور رشتہ جاننا چاہتے ہیں۔ اس سلسلہ میں عرض ہے کہ محترم عبدالسمی خان صاحب مرحوم میرے والد صاحب کے نواسے اور میرے بھانجے تھے۔ میرے والد صاحب کی 3 شادیاں تھیں۔ ہماری پہلی والدہ سے عبدالسمی صاحب کی والدہ آمنہ بیگم تھیں۔ ان کے والد صاحب بھی میرے تایازاد تھے۔ تقسیم ہند کے بعد ہم ہجرت کر کے شور کوٹ کے نزدیک ایک گاؤں ہے چک نمبر 497 میں آباد ہوئے۔ میں نے پرائمری تعلیم وہیں سے حاصل کی۔ ہمارے پرائمری ٹیچر ایک اس دور کے مطابق جو ٹیچر ہوتے تھے وہ حکمت کا بھی کام کیا کرتے تھے۔ وہ ہمیں بھی پڑھاتے تھے اور وہاں بیٹھ کے عموماً کے گاؤں کی دیہاتی عورتیں وغیرہ سب دوائیاں لینے کے لیے یا نسخے لینے کے لیے وہ آتی تھیں، وہ ان کو لکھ کے دے دیا کرتے تھے۔ 1957 میں میں نے حویلی بہادر شاہ سے ورنیکولر مڈل کا امتحان پاس کیا، پھر 9ویں جماعت میں ٹی آئی ہائی اسکول ربوہ میں داخلہ لیا اور 1959 میں میں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا اور ٹی آئی کالج ربوہ میں داخلہ لیا۔ 1963 میں میں نے بی اے کیا، بعد 1965 میں سینٹرل ٹریننگ کالج لاہور سے بی ایڈ کیا۔ 25 دسمبر 1965 سے تعلیم الاسلام ہائی اسکول ربوہ سے ملازمت کا آغاز کیا۔ میاں محمد ابراہیم صاحب جمونی اس وقت ہیڈ ماسٹر تھے۔ میاں صاحب کا ہم پر یہ ایک بڑا احسان ہے کہ آپ نے ہمیں محنت کی عادت ڈالی ہے۔ تو
تدریسی فرائض کے علاوہ خاکسار نے لگ بھگ 10 سال تک بورڈنگ ہاؤس میں بطور ٹیوٹر کام کیا ہے۔ بورڈنگ ایسا ذیلی تعلیمی ادارہ تھا جس میں بچوں کی تربیت کا خاص خیال رکھا جاتا تھا، جہاں نہ صرف پاکستان بھر سے بلکہ غیر ممالک سے بھی لوگ اپنے بچوں کی تربیت کے لیے بورڈنگ ہاؤس میں داخل کروایا کرتے تھے۔ ایون کے بعض دفعہ وہاں ایک مثلا لندن سے بھی ایک ایسی فیملی میں میر محمود اللہ صاحب یا ان کے بھائی وغیرہ وہ یہاں ربوہ میں پڑھتے رہے ہیں، اور ان کے والدین نے صرف اس لیے بھجوایا تھا کہ یہاں اچھی تربیت کی جاتی ہے بچوں کی، اور ماریشس سے بھی اور افریقہ سے بھی وہ پورا بورڈنگ فل ہوتا تھا، بھرا ہوا ہوتا تھا۔ استاذ المکرم مولوی عبد القدیر صاحب مرحوم کی ریٹائرمنٹ کے بعد شعبہ امتحان بھی میرے سپرد رہا۔ ملک عبد الغنی صاحب اور ملک محمد صدیق صاحب کے دور میں بھی میں کنٹرولر امتحان رہا۔ دوران سروس سینئر اساتذہ سے رہنمائی حاصل کی۔ میرے بہت سے رفیق کار اساتذہ میں میرے اپنے اساتذہ بھی شامل تھے، مثلا ملک سعد اللہ صاحب، چودھری غلام رسول صاحب، سید سعادت علی شاہ صاحب، محترم محمد ابراہیم صاحب بھامڑی، مولوی عبد القدیر صاحب، خاص طور پر یہ قابل ذکر ہیں۔ میں نے آدھے سے زیادہ دین جو ہے وہ استاذ المکرم مولوی محمد ابراہیم صاحب بھامڑی سے سیکھا، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے۔ مجھے ہر وقت ان کی رہنمائی حاصل رہی، اور بورڈنگ ہاؤس میں بھی میرے ساتھ ٹیوٹر تھے رہے ہیں۔ بعض اوقات بر وقت اور صحیح لیا گیا فیصلہ انسان کی آئندہ زندگی پر بھی اثر ڈالتا ہے۔ تو ایک واقعہ تھا جس نے وہ میرے لیے آئندہ زندگی پر بڑا گہرا اثر چھوڑا ہے، اور میں نے اسے بڑا فائدہ اٹھایا ہے۔ میرے ایک پھوپھی زاد بھائی مکرم عبد المالک خان صاحب ہیں، جو کہ میری بیوی کے ماموں ہیں، وہ کشمور سندھ میں ڈرافٹ مین تھے۔ ان کی طرف سے مجھے یہ آفر آئی، ابھی میں نے سروس جوائن نہیں کی تھی، 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ ہوا تھا، تو ان کی طرف سے مجھے یہ آفر آئی کہ ہمارے ہاں یہاں کشمور میں سوئی گیس کا ایک ہائی اسکول ہے، آپ دونوں میاں بیوی یہاں آ جائیں۔ میں نے انتظامیہ سے بات کر لی ہے، تو وہ ان کا جو بڑا چارمنگ پیکیج تھا کہ 300 روپے ماہانہ تنخواہ دی جاتی تھی، جبکہ ہمارے ہاں اس وقت 180 دی جاتی تھی SST ٹیچرز وغیرہ کو، اور گورنمنٹ کا اسکیل 220 تھا۔ وہ 300 روپے ماہانہ تنخواہ دیتے تھے، اور اس کے علاوہ بہت ساری سہولتیں تھیں، سوئی گیس فری تھی، اور جو ہم پرچے ٹرمینل ایگزامز ہوتے تھے ان کے پرچے جب ہم مارک کرتے تھے ان کی بھی وہ پیمنٹ کرتے تھے۔ صادقآباد تک ان کا ہوائی جہاز جاتا تھا، وہ فری جاتا تھا۔ بہرحال تو انہوں نے کہا آپ یہاں آ جائیں، میں نے انتظامیہ سے بات کر لیا، دونوں میاں بیوی، میری بیوی بھی وہ اس وقت گورنمنٹ سروس تھی، سرگودے کسی اسکول میں ہیڈ مسٹرس تھی، مڈل اسکول میں۔ تو بعد میں بہرحال میں نے والد صاحب سے مشورہ کیا، میرے ابا جی سن کر خاموش ہو گئے، تھوڑی دیر کے بعد بولے کہ بیٹا مرکز نہ چھوڑنا، جس پر میں نے انکار کر دیا۔ بعد ازاں جب اسکول نیشنلائز ہوئے تو میں ترقی پا کر منڈی بہاؤدین چلا گیا، وہاں 1 سال رہا، اور پھر سکھے کی آ گیا، وہاں 4 سال کام کیا، لیکن بچوں کو میں نے مرکز میں ہی رکھا، ان کو وہاں سے وہ میں کہیں نہیں لے کے گیا۔ تو یہ تھی اجمالی طور پر۔ میرے تمام شاگرد جو ہیں یہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، یہی میرا سرمایہ حیات ہے۔ جلسہ سالانہ کینیڈا ہو، امریکہ ہو یا لندن ہو، تو جلسہ کے وقفے کے دوران سب شاگرد اکٹھے ہو جاتے تھے، سب اپنے انداز میں محبت کا اظہار کرتے، اور بے تکلفی سے آف دا ریکارڈ باتیں ہوتی تھی۔
ہاں جی ہاں جی ماشاء اللہ تو ان ملاقاتوں میں محبت، پیار اور احترام کی ایک نمایاں جھلک محسوس ہوتی تھی. ذالک فضل اللہ یؤتی ہے من یشاء. جی یہ تو میں نے مختصر طور پر خاکہ پیش کر دیا ہے. اب آپ دوست کو سوال کرنا چاہیں تو بے شک کریں. تو میں عباس صاحب ہیں کہ چلے گئے؟ میں ہوں جی، ادھر میں ہوں. وہ تصویریں دکھائیں گے جو ایک تصویر ہمارے پاس ہے کسی میٹرک کے گروپ کی. ٹھیک ہے جی، ٹھیک پلیز. اور کوئی دوست آئے تو ان کو بھی لے لیں ذرا. میں لے رہا ہوں سب کچھ. ٹھیک. یہ واٹس ایپ کی جوانی کی تصویر ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. محل جب آپ نے جوائن کیا ہے. ماشاء اللہ. یہ تو میں نے ڈاکٹر وسیم اللہ خان کو دی تھی. یہ ہم تک پہنچی ہے جی گھومتی ہوئی. ماشاء اللہ. جب مجھے کسی دوست نے یہ تصویر بھیجی تو میں نے کہا ہاں ان سے میں پڑھتا رہا ہوں. داڑھی والے جو صاحب ہیں ان سے نہیں. میں نے نیکسٹ ون میموریل فوٹو کی لکھی گئی. ماشاءاللہ. ہاں جی یہ والے ان سے نہیں پڑھا، پہلی والے سے پڑھا میں. اچھا اچھا. جی نیکسٹ ون. یہ تصویر کا یہ میں تھوڑا سا ٹیکنیکل بتا دوں کہ جس نے تصویر کھینچی ہے بہت میز کی زیادہ لی ہے اور تصویر کی کم لی ہے. تو میں اگلی اس کو میں نے کوشش کی اس کو بڑا کرنے کی، تو یہ ہے اس کا بڑا ہونا. یہ اس میں مرزا طیب بھی ہے، ببی قمر سلیمان بھی ہیں. ہاں جی ہاں جی. ایک پاشا صاحب بھی ہیں. باقیوں میں تو ہم نہیں پہچانتے، بہت چھوٹے ہیں. اساتذہ میں تو ملک رشید صاحب ہیں، سمیع صاحب ہیں، سعادت صاحب ہیں، ماسٹر مجید صاحب ہیں، ماسٹر مجید صاحب ہیں، سعید اقبال صاحب ہیں. اصل میں تو طلباء ہے. یہ شبیر شاہ لگ رہا ہے مجھے چھوٹا سا. شاہ صاحب بھی ہیں، سعادت شاہ صاحب. شمس الحق میرا چھوٹا بھائی بھی ہے آخر میں ایک سائڈ میں. آخر میں اوپر سے تیسری لائن بائیں طرف. یہ تو مجھے ہمارے جی جی سب سے بائیں طرف ہے. ہمارے میر صاحب کے بھی دو بھائی میرے خیال میں ہیں. ہاں جی اس میں جی قمر سلیمان ہے نظر آ رہا ہے. قمر سلیمان ہے، طیب ہے اور اچھا اچھا ہاں طیب اور یہ قمر سلیمان اکٹھے کھڑے ہیں. ہاں جی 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 وہ لطف الرحمان ہے. اکثر مجھے نام یاد ہے ان کے. ہاں جی وہ دیکھ رہا ہوں وہ پیچھے یہ اپنے منیر الحق صاحب کے بھائی بھی ہیں. جی جی شمس الحق. ہاں جی ہاں مشہود الحق شمس الحق آج کل لندن میں جو کام کر رہے ہیں وہاں. جی جی پرائیویٹ فیکٹری میں. پرائیویٹ سیکٹر. جی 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 تو یہ ہیں. اور وہ نیچے جو بیٹھے ہیں وہ لطیف خان صاحب ہوتے تھے ہمارے جو اقامہ کے سپرڈنٹ، ان کے بیٹے ہیں. اور وسیم خان ہیں اور یہ شیخ عبدالحلیم ہے. بہت سارے لڑکے نام یاد ہیں مجھے. مبشر زاہد صاحب بھی ہیں جاپان سے. مبشر زاہد تو ان سے رابطہ رہتا ہے، وہ تو ان کے بالکل درمیان میں ہیں، بالکل درمیان میں. ہاں جی بالکل یہ درمیان میں کھڑے ہیں. اچھا طیب کے پیچھے یہ شکیل ہے، وہ جرمن میں باسکٹ بالر ہوتا تھا، اس کے اوپر اس کے ہاں جی ساتھ کھڑے ہیں یہ. ہاں جی یہ سارے ماشاءاللہ بہرحال مجھے بہت پیارے ہیں. ہاں جی تو یہ جو ٹیچر ہیں لیفٹ موسٹ پہ بیٹھے ہیں ان کا کیا نام ہے؟ سعید اقبال صاحب. سعید اقبال صاحب. جی جی سعید اقبال صاحب یہاں کاسل میں رہتے تھے، اب کچھ 2 سال پہلے وفات پا گئے ہیں. ہاں جی ہاں جی. تو ملک صاحب کے لیفٹ سائڈ پہ بیٹھے ہیں، ملک لیبرمان صاحب کے لیفٹ سائڈ پہ جو بیٹھے ہوئے وہ کون ہیں؟ سعادت صاحب، ماسٹر سعادت صاحب. سعادت شاہ صاحب. سید سعادت احمد صاحب. وہ رائٹ سائڈ پہ ہیں، لیفٹ سائڈ پہ تو شاید یہ ماسٹر عبدالرب صاحب ہیں نا. ہاں جی ماسٹر سمیع صاحب اور ملک صاحب کے درمیان ملک. ہاں وہ سعادت صاحب. اچھا وہ ٹھیک ہے. یہ سامنے اشتہار سا آ رہا ہے، وہ مجھے یہ شکلیں نظر نہیں آ رہی تھی. ہاں جی 1 or more updates are available. یہ میں نا وہ
अच्छा شیروں کے यहाँ آگے पे यहाँ पे गुलाम रसूल है, एक हमारे अहमदी होते थे गैर अहमदी, वो भी हैं غلام رسول जी. ایز اے ٹیچر یا ایز اے اسٹوڈنٹ؟ نہیں ایز اے اسٹوڈنٹ، ایز اے غیر احمدی تھے وہ، اچھا کالج میں بھی پڑھے ہیں. غالباً 1968 یا 1969 کی کلاس معلوم ہوتی ہے. 1970 کی 1970 کی ہے. عبد الشکور یہ تمہارا بھائی عبد المحمد بھی ہمارے ساتھ پڑھتا تھا. میں شیخ ناصر احمد بات کر رہا ہوں لاہور جی سے. جی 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 میں اسی کو میں تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ دونوں میں سے کوئی ایک بھائی اس میں ہوگا میرا. شیخ ناصر صاحب آپ خود بھی ہیں؟ جی میں خود بھی ہوں جی. سب سے اوپر پہ رائٹ سائڈ کے سب سے اوپر پہ میں ہوں. منور نعیم میرے ساتھ کھڑا ہے. عبد الرشید زاہد بھی ہے. اچھا طاہر بن عبداللہ ہمارے ساتھ ہوتا تھا. جمیل ہے، مبشر ہے، شاہد رضوان ہے، عبد المجید ماسٹر عبدالرب صاحب کے یہ غالباً کوئی عزیز تھے. عبد المجید عبد المجید، ہاں وہ میرا بھتیجا تھا. ہاں جی ہاں وہ بھی کھڑا بیچ میں جی. اچھا فہیم بھٹی ہے، طارق ظہور ہے، مقصود الرحمان ہے، شریف کوکب ہے. ہاں جی ہاں جی شریف کوکب تو ماشاءاللہ آج کل وہ بنگلہ دیش میں ہے نا. جی جی ارشاد اللہ تاڑڑ ہے، بشیر ہے. ہاں یہ ہمارے میر صاحب کے بھائی ہیں نا ارشاد اللہ تاڑڑ. نعیم شاہ مرحوم ہمارا کلاس فیل ہوتا تھا. بڑا اچھا بڑا بیبا آدمی تھا. وہ بھی ہے. ہاں وہ بھی ہے. وہ سب سے اوپر ہے. اوپر سے نیچے والی لائن میں. خدمت بالکل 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 جی اینک والا بالکل. جی ہاں ندیم پاشا کے ساتھ کھڑا ہے. ہاں بالکل پاشا کے ساتھ کھڑا ہے. پاشا یہ نعیم شاہ ہے ہماری کا. یہ جرمنی فوت ہوا ہے. جو نیچے ہاں جی جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں وہ نعیم ناصر ہے اپنا. محمود شمس جس کو ہم پوپو کہتے تھے. یہ لطیف صاحب کے بیٹے ہیں نا جو وہاں ہمارے اسکول میں وہ دارالقامہ میں سپرڈنٹ ہوا کرتے تھے. یہ قریشی نذیر صاحب کا بھانجا غالباً جو نصیر قریشی ہمارا کلاس فیل ہوتا تھا اس کا کزن ہے. اچھا اچھا. ناصر صاحب یہ دو اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے ٹائی لگائی ہوئی. یہ کون ہے؟ ایک تو ظہیر شاہ لگ رہا ہے. نہیں وہ مقصود الرحمان ہے. مقصود الرحمان. اچھا مرزا طیب کے ساتھ شریف کوکب ہے. اس کے ساتھ مقصود الرحمان ہے. پھر شکیل ہے. پھر اس کے بعد شبیر شاہ ہے. پھر اس کے بعد ارشاد اللہ تاڑڑ ہے. پھر اس کے بعد شریف ہے جو اپنا کینیڈا میں ہوتا ہے شریف. یہ شریف کوکر صاحب ڈاکٹر بنے تھے بعد میں؟ جی ڈاکٹر بنے. یہ جو ہے طارق ظہور صاحب کے دائیں طرف ہے. یہ کون ہے؟ یہ مجھے اس کا نام نہیں یاد آ رہا. اس کے اپنا رفیق، ان کا نام رفیق. یہ ماسٹر نذیر احمد صاحب کے شاید رشتہ دار تھے شاید. اس کے ساتھ لطفی ہے، لطف الرحمان. یہ ہمارے عبدالسلام صاحب کے بیٹے ہیں. جی عبدالسلام صاحب زرگر تھے. وہ بڑے نیک آدمی تھے. یہ امریکہ میں ہوتے ہیں یہ. اور پھر یہ طارق ظہور ہے. یہ قمر سلیمان ہے. یہ طیب صاحب ہیں. قمر سلیمان کے پیچھے مار صاحب آپ کے بھتیجے ہیں مجید. ہاں جی عبد المجید وہ پیچھے کھڑا ہے. اس کے ساتھ دائیں طرف شاہد رضوان ہے. بائیں طرف طاہر ہے. حبیب کلات ہاؤس والوں کا بیٹا. کون؟ حبیب کلات ہاؤس والوں کا بیٹا. ہاں وہ طاہر تو یہاں برمپٹن میں شاید برمپٹن میں ہے. آئی فون چارجر اس کی آواز ہے یہ ڈسٹربنس. ہاں جی گزارش کروں گا جو فیملیوں کی جہاں آواز آ رہی ہے وہ نہ کرے یا میوٹ کر دے اپنے آپ کو. یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور یہ لائف بھی جا رہا ہے تو اچھا نہیں لگتا. یہ انجینئر صاحب نے میوٹ کرو. کنو؟ انجینئر صاحب. انجینئر محمود اصغر صاحب. محمود اصغر. You know if there is any iPhone charger here around this area? Not me, Chihit. اب ایک بار سب کو میوٹ کر دیں تو شاید وہ کام کرے گا. پھر جی بات صاحب تسی کرو. میں نہیں کر سکتا آج. لیکن ہے کہ میں نے پتہ نہیں کون کتوں آواز آ رہی ہے. نہیں آپ سب کو میوٹ کر دینا. پھر باقی لوگ جو اس وقت حاضر ہیں وہ اگر بولنا چاہتے ہیں تو ان میوٹ کریں خود کو. یہ غالباً کوئی ان اٹینڈڈ سا ہے جو قدسیہ صاحبہ کی کوئی ہے. کوئی قدسیہ جوائن کیا ہے. وہ نہیں ہے. السلام علیکم عرفان صاحب. میری آواز آ رہی ہے؟ میں شاہد
अब आप जिसने बात करनी है वो अब वो हो अपना खोल ले माइक। इरफान साहब अपना माइक खोल ले। ठीक है जी, तस्वीर होगी काफी, अब इसको अब। अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद रिजवान बोल रहा हूँ। मैं कुछ मास्टर साहब के बारे में अपनी यादें शेयर करना ठीक है, चाहता जब हूँ। आपकी बारी आएगी उसका तो आपको पता। कहाँ से बात कर रहे हैं आप, ये बता दें। यूके। यूके से। कोई ऐसे दोस्त जो दूर से, जहां रात हो, जैसे जापान है, इस जगह से जहां मिडनाइट से लोग बात कर रहे हैं? कोई नहीं, ठीक। चलें जी, मंजूर सादिक साहब हमसे सबसे सीनियर हैं रावलपिंडी से। मंजूर सादिक साहब, आपने कुछ कहना है इस प्रोग्राम में? जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं इस्लामाबाद से बोल रहा हूँ। जी जी। ये मुझे मास्टर अब्दुल रब साहब से फैज़ हासिल करने का मौका तो नहीं मिला, ये बाद में, काफ़ी बाद में आए हैं। मैं 59 में तालीम इस्लाम हाई स्कूल में आया था और 59 से 61 तक 2 साल। तो बहरहाल मैं तो सिर्फ हसूल सवाब के लिए बैठा हूँ। मेरे मादरी इल्मी का जिक्र हो रहा है और उनके साथी का जिक्र हो रहा है, तो अल्लाह ताला इनको सेहत दे और जज़ाए खैर दे। तो मैं सिर्फ चंद एक जो है कदर मुश्तरक जो है वो इब्राहिम जमूनी साहब जो हेड मास्टर थे उनका इन्होंने जिक्र किया है। इसी तरह मास्टर सादुल्लाह साहब हमारे वक्त में भी थे ये। तो बहरहाल जज़ाकुमुल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। मैं तो सिर्फ इनके दीदार के लिए हाजिर हुआ था। जज़ाकुमुल्लाह जी। मकसूद चौधरी साहब, आप पहली दफा शामिल हो रहे हैं जी। अनम्यूट कर लो अपने आप को। मास्टर अब्दुल रब साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपकी मोहब्बतें हमें खींच के लाई हैं। हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है आपसे बात करके, आपको देख के। एक लंबा अरसा हो गया था कि आपको हमने नहीं देखा था। अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र दे और खुशियों भरी हो, और आपके सारे परिवार को खुदा ताला हमेशा बेहिसाब खुशियां दे और अपने फजलों से नवाजे। तो हमारे लिए तो बहुत बड़ा एजाज है, क्योंकि मैं तो बड़ा चहेता सबका शागिर्द था, और मैं बहुत सारे मेरे क्लास फेलो भी हैं इसी सरजमीन में, आपकी सरजमीन पे हैं। सब मेरे साथ बातें करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। मास्टर अपने रशीद साहब आए थे, मलिक रशीद साहब, जो हमारे इंचार्ज थे क्लास के। उस जमाने में मैं उनके साथ था, तो वही यादें लेके आई हैं हमें। तो मैं आजकल कुछ थोड़ी सी पोइट्री भी लिखता हूँ, तो अर्ज करता हूँ, पंजाबी भी मैं लिखता हूँ, उर्दू भी लिखता हूँ। भाई पोइट्री का टाइम नहीं होगा हमारे पास, हमने 1 घंटे में प्रोग्राम खत्म करना होता है। ये तो सिर्फ मुलाकात उसके लिए है। एक तो बहुत अच्छा है, कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है, शुक्रिया। जी, शेख नासिर साहब लाहौर से, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तस्वीर में तो कोई और शेख नासिर साहब थे। शेख नासिर अहमद मुनीर लाहौर से बात कर रहा हूँ, शेख नूर अहमद मुनीर का बेटा। माशाल्लाह माशाल्लाह। शेख साहब क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। मास्टर साहब आपका क्या हाल है, कैसी तबीयत है, सेहत? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। कैमरा ठीक कर लो। मैं पहली दफा इस प्रोग्राम में शामिल हो रहा हूँ। इरफान भाई का बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला इनको जज़ा दे। नासिर साहब, आप जरा कैमरा अपना थोड़ा सा एडजस्ट करें, आपसे ज्यादा आपके कमरे की छत की तस्वीर आ रही है। अच्छा अब ठीक है। अच्छा, तो बहरहाल मास्टर साहब के साथ हमारी बड़ी यादें वाबस्ता हैं जी। हमें 6ठी क्लास से 10 मैट्रिक तक इन्होंने हमें पढ़ाया, इंग्लिश पढ़ाई है। और इन जैसा उस्ताद काबिल एहतराम, बड़ी मेहनत करके पढ़ाने वाला बहुत कम देखे हमने। और टेंसेस जो हमारे, या मुझे याद है कि जो टेंसेस 6ठी क्लास से लेके मैट्रिक तक एक ही हमें होमवर्क मिलता था, वो टेंसेस ही होते थे। वो रटे पे थे हम लोगों ने। तो बड़ा बड़ी मोहब्बत से पेश आते थे, बड़ी मोहब्बत से पढ़ाते थे। मुझे इनके 1-2 वाकयात नहीं भूलते कि इतनी मोहब्बत से और इतनी मेहनत से पढ़ाते थे कि वर्नैकुलर का हमारा इम्तिहान था, तो मुझे ऐसा नालायक बंदा भी उसमें आ गया। तो बहरहाल मास्टर साहब रात के वक्त हमारी क्लास लेते थे, तो ये अपने घर से बल्ब लेके आते थे और वो क्लासरूम में बल्ब लगाते थे, और पढ़ाने के बाद 1 घंटे की क्लास के बाद फ्री ऑफ कॉस्ट
हमको पढ़ाने के बाद वो वापस जाते थे और बल्ब हम लोग उतारते थे और बड़ी मोहब्बत से कहते थे कि यार गर्म होएगा ना, जरा कपड़े नाल उतारो यार। तो बहरहाल मुझे याद है, मुझे एक छोटा सा वाकया मैं बता देता हूँ कि मैं छठी में था तो कुछ शरारत की, तो मुझे इन्होंने थोड़ी सी बदनी सजा दी। तो फिर मुझे पूछते कि आप कौन हो, अपना तारुफ कराओ। मैंने अपना तारुफ कराया, तो उसके बाद इन्होंने मुझे कभी नहीं मारा, हालांकि मैं बड़ी शरारतें करता था। कहते थे कि मैं आपका उस्ताद हूँ, आपके वालिद साहब मेरे उस्ताद हैं। अब पता नहीं किस रंग में इन्होंने ये कहते थे कि मेरे उस्ताद हैं, अल्लाह ताला इनको जज़ा दे, सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। बहरहाल बाकी लोगों ने भी शामिल होना है, तो और भी लोगों को मौका दे दिया जाए। बहुत शुक्रिया जी। बहरहाल आपके वालिद साहब जो थे वो चलते फिरते उस्ताद थे, अल्लाह के वो बुजुर्ग उनमें से थे जिनको देख कर इंसान हरकत सीखता था। हमारे लिए एक और मसला था कि वो चलते फिरते साइकिल पे जाते जाते कोई उस्ताद सड़क पे मिलता था तो कहते थे मार साहब मेरे पुत्रा दा की हाल है। तो किसी ने कहना जी आज वो क्लास नहीं सी आया, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗੇਟ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮਿਲਦਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਕੰਬਖਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। माशाल्लाह। आप ताहिर के बाद कितने नंबर पर हैं? मैं ताहिर के बाद, ताहिर से छोटा हूँ। छोटे। ये मुनव्वर साहब से आपका क्या रिश्ता था? जी मुनव्वर जो हमारे शेख मुनव्वर अहमद, वो मेरे ताया के बेटे थे, शेख मुबारक अहमद साहब के। हाँ हाँ हाँ, शेख मुबारक अहमद साहब के बेटे थे जी। वो वफात पा चुके हैं 20 साल पहले। अच्छा अच्छा, हाँ वो मुझे सुना था मैंने, वो मेरे क्लास फेलो थे। अच्छा अच्छा, हाँ जी हाँ जी। बहुत शुक्रिया नासिर साहब, आपने रात गए इस प्रोग्राम में शिरकत की। पाकिस्तान में बहरहाल रात है, आप मोहब्बत से यहाँ तशरीफ लाए, हम आपके शुक्रगुजार हैं। सलाम दीजिएगा ताहिर को हमारा। जी एहतशाम साहब, आप एहतशाम कर लें। एहतशाम साहब, शाम कमर, शाम अस्सलाम वालेकुम सैफुर रहमान साहब के जी, मलिक सैफुर रहमान साहब जी, थोड़ा सा मलिक सैफुर रहमान साहब के बेटे। हाँ हाँ हाँ, मार साहब मलिक साहब के अपने रेफरेंस के अलावा शाम कमर के अपने काफी रेफरेंस आपके पास हैं। वो तो वो हशाम, ये सारे मुझसे बहुत प्यार करते हैं। एक ही दफा यहाँ मुलाकात हुई है, मैं याद करता रहता हूँ। बशीर अतर तो शायद अमेरिका में है, ये कनाडा में होते हुए भी बड़ा शायद दूर रहते हैं, इस वजह से मुलाकात नहीं हुई। एक ही दफा ये एहतियात ज्यादा करते हैं। मास्टर साहब, ये इमरान और शकूर जो है, ये भी मैं इनका क्लास फेलो था। और आपका हमें याद है कि जैसे अभी नासिर शेख साहब ने जिक्र किया कि शाम के वक्त, रात के वक्त एक्स्ट्रा टाइम में आप हमें पूरी क्लास को बुलाया करते थे और बड़ी मेहनत से हमें मैट्रिक के इम्तिहान की तैयारी करवाते रहे। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। हमने आपसे बहुत कुछ सीखा और आप अब तक हमें बहुत प्यारे हैं और हम आपको याद करते हैं मोहब्बत के साथ। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह जी। हमीदुल्लाह जफर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमीदुल्लाह जफर तो ये 1958 का सेशन था कब, या ये अनम्यूट कर रही है अपने आप को। हमीदुल्लाह जफर साहब आवाज खोल लें अपनी। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह मार साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातहू। हाँ जी, मेरे लिए तो एयरफोर्स मेरे लिए जी जी हमीदुल्लाह साहब, आप एयरफोर्स से रिटायर हुए हैं? जी जी बिल्कुल। अच्छा, मैं एयरफोर्स से रिटायर होके फिर 90 में जर्मनी आ गया था। अच्छा। और यहाँ फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट पे फिर सिक्योरिटी का काम किया है 15 साल। अच्छा अच्छा। अब रिटायर हूँ और अल्लाह के फजल से मैं सेक्रेटरी तरीके जी जर्मनी की खिदमत जो है अल्लाह के फजल से अदा कर रहा हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं सुनता हूँ ना कि मेरे बहुत सारे शागिर्द फलां मुल्क की नेशनल आमला के मेंबर है, बहरहाल मेरा तो यही सरमाया है, वो सुनता हूँ, बड़ी खुशी होती है ये देख के। इसमें आपकी दुआओं और तरबियत का भी तो हिस्सा है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। तो मुझे तो आज बहुत खुशी हुई है, जब मैंने ऐलान पढ़ा तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुझे आपसे मुलाकात का मौका मिलेगा।
اور پھر عرفان صاحب کے لیے بھی میں نے بڑی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے کہ ان کے وسیلہ سے آج یہ خوشی کا موقع اللہ تعالیٰ نے فراہم کیا ہے. تو ماشاء صاحب الحمدللہ آپ کی صحت بھی بہت اچھی ہے اور آپ کا حافظہ بہت اچھا ہے. آپ تو میرے والد صاحب اور ان کے نام کو بھی یاد رکھ کیا ہے آپ کو. تو الحمدللہ آپ سے تو بہت کچھ سیکھا ہے. اور آپ ہماری کلاس کے انچارج بھی ہوتے تھے اور آپ کو یاد ہے پہلی سیٹ پہ میں اور سید خالد شاہ صاحب کٹھے بیٹھتے تھے اور ہمارے عزیز الاکرامہ صاحب مرحوم وہ مانیٹر ہوتے تھے. تو الحمدللہ پھر آپ کے میرا خیال ہے ایک بھائی بھی تھے غالباً عبد الحکیم صاحب, وہ گٹیالیاں میں پڑھاتے رہے ہیں. ہاں عبد الحلیم وہ میرے بڑے بھائی تھے. ہاں جی ہاں جی. تو وہ بھی پھر گاؤں میرے والد صاحب کے پاس آیا کرتے تھے. تو آپ کی تو بڑی شفقت نصیب رہی ہے اور بہرحال میرے لیے آج بہت خوشی کا موقع ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے میں نے آپ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی عمر اور صحت میں برکت عطا فرمائے اور آپ پہ اپنا خاص فضل اور احسان فرماتا رہے. تو جیسے آپ اپنے شاگردوں کو یاد کرتے ہیں یقین کریں کہ آپ کے شاگرد بھی آپ کو بڑی محبت سے یاد کرتے ہیں. جی مار صاحب شکور بھائی بھی آئے ہوئے ہیں, شکور بھائی چشمے والے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نام کہہ رہے ہیں آپ کو. وعلیکم السلام وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کی تصویر بھی دکھا دیں. ہر طرح سے اللہ تعالیٰ حافظ و ناصر ہو, اپنی حفاظت میں رکھے, اپنی امان میں رکھے. یہ میرے مجاہد بھائی ہیں. ہاں جی بالکل جی مجاہد بھائی. جی محمود خان صاحب تسی نے کچھ کہنا؟ میں ماشاء صاحب کو پڑھیا نہیں کیونکہ اسی میٹرک وچ سن تے آئے سن. میں 66 وچ میں کر کے چلا گیا سی. اس واسطے جڑے شاگرد انہاں کولوں پڑھے نے 2 ہاتھ کھڑے کیتے نے, ایک نصیر عابد صاحب نے اور انور شیخر صاحب نے, انہاں کولوں پوچھ لو. ہاں نا تمہاری بھی آ جائے گی انشاءاللہ. جی ایک تھوڑی سی توجہ دلانا چاہتا ہوں. نصیر عابد صاحب نے ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے, انور شاکر صاحب نے بھی ہاتھ کھڑا کیا ہوا ہے. تو آپ سب کی باری آئے گی, سب کو ملے گا. ہاں بس ٹھیک ہے, آپ ان کا ہاتھ کھڑا ہوا دیکھ لیں تو ٹھیک ہے. جزاک اللہ. جی طارق رشید صاحب. جی السلام علیکم ماسٹر صاحب. وعلیکم السلام. ذرا تھوڑی سی ڈیٹیل بتائیں وہ طارق بشیر صاحب اپنے بارے میں. میں کوئی 63 میں شاید داخل ہوا اچھا, اور 68 میں میٹرک کیا, اور جب آپ آئے ہیں تو میں پہلی میری کلاس تھی میٹرک کی 1968 کی. ہاں جی جی لیکن ہاں میں آپ سے ڈائریکٹلی تو نہیں پڑھا ہوا, لیکن آپ گاہے بگاہے ہماری کلاس میں آتے تھے کبھی. اچھا کوئی نہیں ہو ٹیچر تو پھر آپ آتے تھے. لیکن میں بڑا اچھی طرح سے آپ کو دیکھا ہوا ہے, بڑی اچھی طرح سے, بڑے آپ ینگ تھے ماشاءاللہ, بالکل نئے آئے تھے. اور آپ کو دیکھ کے, اور میں نے پڑھا بھی ہوا ہے آپ سے. یہ اسکول کے ڈیبیٹر تھے مشہور. اچھا ہاں یاد آیا ہے کچھ. ہاں جی خالد صاحب اور لئیک عابد اور یہ طارق صاحب بڑے مشہور ڈیبیٹر ہیں. یہ جو پورے ملک سے ٹرافیاں اکٹھی کر کے لاتے تھے اس وقت, ماشاءاللہ. جو ہیڈ ماسٹر صاحب کے کمرے میں ہوتی تھی. ٹیٹو کہا جائے تو لوگوں کو یاد آ جائے گا ٹیٹو کو. بالکل ٹیٹو. ہاں ماشاءاللہ. ٹھیک. جی رضوان مبشر صاحب جی ہیں یہ چلے گئے. رضوان مبشر صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں بیچ میں بول پڑا ہوں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون ہے؟ محمد ادریس محمود. ادریس محمود ابن مولانا محمد اسحاق صوفی. ماشاءاللہ. صوفی صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ جی الحمدللہ, بہت اللہ کا فضل ہے. الیاس کے بھائی, وہ میں نے فون بھی کیا تھا آپ کو ایک دفعہ. جی بالکل میں اسی بات کے لیے میں نے کہا میں آج شکریہ ادا کر لوں اور موقع مل گیا. بہرحال یہ ساری دعائیں تو عرفان خان صاحب کے لیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جزا دے جنہوں نے یہ موقع میسر کیا. آپ سے بات ہو رہی ہے آج. بھائی میں اکیلا نہیں, میرے ساتھ محمود خان ہے, عباس انور ہے, سب مل کے
आप भी हमारी टीम का हिस्सा ही है, जो भी आता है टीम का हिस्सा बन जाता है। दादे ये बड़ी बड़ी बाकी बहुत बहुत बड़ा काम किया आप लोगों ने, हमारे उस असातिज़ा को मिला दिया। बहुत अल्लाह ताला आपको जज़ा दे, आप सबको, सारी टीम को। सूफी साहब का बड़ा नाम है जमात में। मेरे भाई ऑडिटर होते थे अब्दुल लतीफ, तो उनके साथ बड़ा दोस्ताना था, इसलिए से सूफी साहब बड़ा, मेरा भी बड़ा इतना बाज़-औक़ात एहतराम करते थे कि शर्म आ जाती थी कि वो इतने बहुत प्यार करते थे। अल्लाह ताला जज़ा दे उनको। आमीन आमीन। हाँ जी, ये नसीर आबद साहब जी नसीर आबद जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी क्या पंजाबी, हाल है? मेरा ख्याल पंजाबी जी बोल रहा हूँ मैं, ज्यादा बेहतर महसूस करांगा पंजाबी। हाँ जी बोलें। मास्टर साहब 2019 च आए सी इत्थे, यूके च आए सी जलसे ते, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कि मेरी मुलाकात नहीं हो सकी। मास्टर साहब ने मेरा नंबर भी कितों लिया और इन्होंने फोन किया खुद, और मेरा ਉਹਦੇ बावजूद राबता नहीं हो सकिया। आज तक मैं उन्हें अफसोस है मैनू कि मास्टर साहब ने मेरी मुलाकात नहीं हो सकी। तो दूसरे दिन फिर मास्टर साहब मेरा फिर वापस से कनाडा तशरीफ ले गए। बहरहाल यह मौका बड़ा अच्छा होया कि इस बहाने नाल दोस्तां नाल मुलाकात भी हो गई। कुछ दोस्त हो सकता मैनू जानते होण, कुछ नहीं जानते होणगे। ते वाकया ते बहुत ने मास्टर साहब तुहाडे नाल बड़े अच्छा वक्त गुजरिया ते स्कूल च जिस तरह उस्ताद ही शागिर्दी दा। मैं वाकया एक सुना देता हूँ। वो आपके, हाँ जी, आपके अब्बू थे ना, वो नूर अहमद आबद, नूर अहमद साहब आबद, वो उनका मेरे भाई के साथ भी दोस्ताना था। वो जिला कौंसल में शायद वहाँ उस वक्त क्लर्क थे या क्या था, उनके पास टाइपिस्ट थे। तो मैंने वैसे ही सरे राहे बैठा था वहाँ, इकट्ठे हम सफ़र कर रहे थे, तो मैंने कहा चौधरी साहब वो मुझे डोमिसाइल चाहिए, क्या तरीक़ेकार है, किस तरह। उन्होंने मेरे कवायफ लिए, सब कुछ खुद टाइप किया, सारा काम खुद किया, और वो करके मेरे घर आके वो पहुंचा के गए। मैं बहुत मुतासर हुआ हूँ कि ये चीज़ जो है ये इनके बच्चों में भी है। फरीद नासर है माशाल्लाह, वो तो बहुत बड़ी खिदमत हैं उसकी, MTA में भी हैं, और नसीर आबद कुछ इनके एक भाई खालिद महमूद हमारे एडमिंटन में रहते हैं। जी तो वह इनसे ज्यादा राब्ता नसीर आबद तो मास्टर साहब का एक नालायक शागिर्द था। मास्टर साहब ने बड़ी मेहनत करवाई है, खास तौर पर 9वीं या 10वीं में। मुझे याद है कि मैं वैसे भी कमजोर था उस वक्त तालीम क्लास में, तो मास्टर साहब ने खास मुझे टाइम दिया कि शाम को स्कूल बंद होने के बाद मेरे घर आना है 1-2 घंटे के लिए, बगैर किसी उजरत के, बगैर किसी लालच के। मास्टर साहब मुझे 1-2 घंटे पढ़ाते रहे हैं। पता नहीं, शायद मेरे वालिद साहब से इनकी मोहब्बत थी, और वैसे भी एक टीचर होने के नाते मेरे अलावा और भी 2-3 जो स्टूडेंट आते थे। तो ये चंद एक यादें हैं जो कभी नहीं भूलने वाली। मैं मास्टर साहब से मार भी बहुत खाई है। रोजाना मास्टर साहब ताज़ा रोटी बना के लाते थे, तो वो आज भी हाथों के ऊपर देखता हूँ मैं कि इस मौका पे ये बातें ना करें। ये प्यार की बातें थी, और ये प्यार की बातें थी, और यही चीजें हैं। मैं किसी दूसरे, यही चीजें हैं कि आज अल्लाह ताला की वजह से हमें जमात की खिदमत की भी मुख्तलिफ रंगों में तौफीक मिल रही है। और ये सिर्फ अपने असातिज़ा का जो था वो मेहनत थी और ये ताल्लुकात थे, पर इसके अलावा और काफी चीजें हैं, लेकिन मैं दूसरों को मौका देता हूँ। जी विशाल साहब, थैंक यू जी। नसीर आबद साहब जी, विशाल साहब हाँ जी, अपनी आवाज खोल लें प्लीज। अपने अनम्यूट कर लो पहले विशाल साहब। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम सब दोस्तों ਨੂੰ और ਖਸੂਸਨ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਮੈਂ 81 ਵਿੱਚ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕੀਤਾ, ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਚ। ਤੇ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਹੀ ਦੇਖਿਆ, ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। मास्टर साहब की दाढ़ी अजे काली है, साड़ी तो सफेद हो गई है। ये तो जाली अक्स है, कोई ऐसी बात नहीं है।
ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਮਾਸਟਰ ਅਬਦੁਲ ਮਜੀਦ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਸਕੂਲ ਚ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ। अच्छा अच्छा माशाल्लाह, हाँ हाँ हाँ, वो लंबे कद वाले माशा। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत खुशी हुई है ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, बहुत जज़ाकल्लाह जी, बहुत बहुत मेहरबानी। डॉक्टर इमरान साहब जी, हमारा सेशन था 71 से 73 और उस क्लास के इस वक्त शाम कमर, अब्दुल शकूर, सूफी इदरीस साहब और नसीर आबिद साहब इस वक्त मौजूद हैं और मैं भी हूँ। तो मास्टर साहब ने हमें 10 घोल के पिला दिए थे, बहुत मेहनत करते थे और बहुत ही हमें अब भी याद आती है तो बहुत ही दिल से दुआएं निकलती हैं और मशहूर होते हैं कि हमारी बुनियाद बड़ी मजबूत बनाई इन्होंने। और ये शाम कमर का नाम मैं बताना चाहूँगा कि ये सूफी इदरीस साहब नायब मॉनिटर होते थे और नासिर वैन साहब, असलम साबर साहब के भाई वहीं अहमदिया बोर्ड पीस में रहते हैं। वो हमारे करीबी, हमारे फ्लोर पे ही रहते हैं नासिर वैन साहब। तो इसका जब मास्टर साहब क्लास में नहीं होते थे तो वो कहते थे कि भी इनके नाम लिखने हैं शरारती बच्चों के जो डिस्टर्बेंस करते हैं, तो शाम कमर का नाम हमेशा सबसे ऊपर होता था। लेकिन अब बहुत ही माशाल्लाह इसने अपने आप को ऐसा अच्छे तरीके से मतलब मोल्ड किया है कि बहुत जमात की खिदमत कर रहा है और बहुत ही मुनाफे वजूद है। और अल्लाह मास्टर साहब को सेहत वाली जिंदगी दे, उनको चाको चौबंद देख के बहुत ही खुशी हो रही है। और जो इन्होंने कहा कि मैं मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं स्टूडेंट, ये तो उन्होंने कहा है ना, लेकिन हम गवाह हैं इस बात के कि जितनी हमें इनसे मोहब्बत है हम वो अल्फाज में तो बयान नहीं कर सकते। अल्लाह ताला इनको बहुत नवाजे और इनकी नस्लों को अहमदियत पे कायम रखे और खिदमत की तौफीक दे। जज़ाकल्लाह जी। जी प्रोफेसर अयूब साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी सर। मास्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। प्रोफेसर साहब क्या मास्टर साहब मैं जी अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर साहब ठीक ठाक हूँ। अच्छा सर, मेरे ज़हन में जो है ना, मैं 65 में दाखिल हुआ था तो आप चंद माह के बाद आप तशरीफ लाए थे और मैं 7वीं में था, तो आप और रशीद साहब इकट्ठे आए थे। मेरे ज़हन में ये है कि मेरा एहसास ये है इकट्ठे आए थे और दोनों ने इकट्ठी हमारी क्लास, वो 65 से मैं आपके साथ तारुफ हुआ। आपके सारे काफी पहलू आ गए हैं, एक मजाक का पहलू नहीं आया कि आपकी तबीयत में मजाक भी था। और मुझे याद है कि आप कभी कभी पढ़ाते हुए लतीफे बहुत अच्छे सुनाते थे। वो लतीफे तो इस वक्त मैं नहीं सुनाऊंगा क्योंकि टाइम थोड़ा है, लेकिन हम बड़ा एंजॉय करते थे और वो लतीफे अभी भी मुझे याद है और मैं कभी कभी कहीं महफिल लगे तो वहाँ मैं सुनाता भी हूँ। उसके बाद मेरा आना जाना, जब आप मंडी बहाउद्दीन में थे और बाहर जब मैं भी जाता था तो उस वक्त भी मुलाकात होती रहती थी। तो मैं आपने एक वाकया सुनाया था वो मंडी बहाउद्दीन का, जो एक उस्ताद हेडमास्टर साहब बाहर से आए थे, बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले, और वो हमारे अजीज ही थे, मीर अब्दुल रशीद साहब। उनसे पहली मुलाकात का वाकया मैं समझ चाहता हूँ कि आप खान साहब को सुना दें। मैं सिर्फ एक बात करके ना, तो मैं चाहूंगा कि ये वाकया आप जरूर सुनाएं इसमें टाइम निकाल कर। तो बाकी ये है कि जब मैं कॉलेज में आ गया 96-7 में बतौर चेयरमैन शोबे अरबी, तो उस वक्त मेरे असातिज़ा के साथ मेरे मजीद तल्लुकात कुछ के साथ कायम हुए, जिनमें आपके साथ भी सादत हासिल हुई। जी आपकी बेटी मेरी शागिर्द थी, मास्टर सदीक साहब की बेटी मेरी शागिर्द थी। तो इस तरह से मेरी जो दोबारा मुलाकात आपसे कायम हुई तो वो मुझे बड़ा, मैं तो आपकी बेटी को भी कहता था भाई मैं तो ना आपसे कुछ बात करती हूँ डरता है इसलिए कि मेरे उस्ताद की बेटी हैं आप, मैं आपको क्या पढ़ाऊँ और क्या लिखाऊं। लेकिन बहरहाल बहुत से मोहब्बत करने वाले शख्सियत आप। तो ये खान साहब वाला वाकया, ये खान साहब को वाकया जरूर सुनाए क्योंकि मैं आपके मुंह से बड़ा अच्छा लगा था मुझे उस वक्त। उसी वाकये पे इंशाल्लाह इस प्रोग्राम का एंड करेंगे। 2-3 दोस्त रह गए हैं, उनसे थोड़ा सलाम दुआ ले लें आप। जी मुनीर शाहिद साहब, उनकी टीम का जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी बराह रास्त तो मैं मास्टर साहब से का शागिर्द नहीं बना क्योंकि मेरा इनका सिर्फ 3-4 साल का फर्क है। पैदाइश के लिहाज से भी 4 साल बड़े हैं और कॉलेज में भी मुझसे 3 साल ये आगे थे। तो जब हम स्कूल में थे उस वक्त अभी ये पढ़ ही रहे थे, तो इसलिए इनसे वाक़िफ़ नहीं। यहाँ कनाडा में मेरे साथ इन्होंने शोबा क़ज़ा में बहुत काम किया। जिन दिनों में मैं नाज़िम दारुल क़ज़ा था उस वक्त इनको हमने काजी बनाया था और मेरे ख्याल के मुताबिक वन ऑफ द बेस्ट काजी थे ये हमारे इस टीम के। तो जी अनवर शाकिर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अनवर हसन शाकिर है और मैंने 70 और 71 में मैट्रिक किया था
تو میں نے ماسٹر صاحب سے انگلش اور سوشل اسٹڈی معاشرتی علوم پڑھا ہے. ہاں تو یہ ماشاءاللہ انگلش بہت اچھے طریقے سے پڑھاتے تھے، خاص طور پر جیسے باقی طلباء نے بھی ذکر کیا کہ ٹینس پڑھانے کا ان کا ایک خاص طریقہ تھا، اور قریباً میں اس کو بعد میں بھی بہت انجوائے کرتا رہا اور اس سے سیکھتا رہا. اسی طرح معاشرتی علوم پڑھانے کا بھی ان کا ایک خاص انداز تھا، کیونکہ اس زمانے میں طالب علموں کے لیے معاشرتی علوم سب سے مشکل مضمون ہوتا تھا. تو یہ ایسے انداز میں پڑھاتے تھے کہ جس سے وہ جو معاشرتی علوم ہے وہ ہمیں ذہن نشین ہو جاتی تھی. تو یہ ان کا مطلب خوبی تھی پڑھانے کی. باقی ماشاءاللہ ماسٹر صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت و سلامتی والی لمبی عمر عطا کرے اور ہر قسم کی معذوری محتاجی سے بچائے. تو السلام علیکم، جزاک اللہ، بہت شکریہ. تھینک یو جی، بہت شکریہ جی. جی عزیز عبدالشکور. السلام علیکم ماسٹر صاحب. عبدالشکور صاحب یہ امریکہ سے مومن صاحب کے بھائی. جی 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 عبدالشکور جناب. جب کافی بتا دیا عمران جیسے نے بتایا کہ حشام اور نصیر عابد جس اس میں تھے، اور صوفی ادریس صاحب ہمارے سیکنڈ مانیٹر ہوتے تھے ہماری کلاس کے. وہ ہمارا سیشن ہے. تو کافی ذکر ہو گیا مذہب کا جو ٹینس کا جو ہے، جس کی وجہ سے بنیاد بنی ہماری انگریزی کی، جس کی وجہ سے ہمیں بہت سہولت ہوئی اس کے بعد ساری زندگی میں. اس میں ماسٹر صاحب کا جو طریقہ ایک اس کو ٹینس کو ذہن نشین کرانے کا جو تھا کہ ایک فقرہ لے کے تو اس کا پھر نیگیٹو اور انٹیروگیٹو اور فیوچر اور پاسٹ ٹینس اس سب میں اس کو تبدیل کرتے تھے. اور اس میں جو بنیادی بات جو یاد ہے ہمیں اور جو بہت ہی کام کی چیز ہے کہ جب وہ آپ کا فقرہ ڈڈ سے شروع ہوگا تو پھر آپ کے بعد سیکنڈ ٹینس پاسٹ ٹینس نہیں آئے گا، بلکہ ورب کی جو ہے وہ پریزنٹ ٹینس کی ہی فارم اس کا استعمال ہوگی. اور اس قسم کی جو باتیں تھیں یہ ماسٹر صاحب نے بہت محنت کی. اور ایک وہ ہماری کتاب ہوتی تھی امتیازی ٹرانسلیشن کی، جو اردو سے انگریزی کی ٹرانسلیشن کرنا ہے اور انگلش کی اردو میں ٹرانسلیشن کرنا، اس پہ ماسٹر صاحب نے ہمیں جس طریقے سے جتنی محنت کروائی ہے وہ ہمیں بعد میں زندگی میں ساری زندگی بہت کام آتی ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ کام آتی رہے گی. تو ہم بہت مشکور ہیں ماسٹر صاحب کے کہ انہوں نے، اور باقی اساتذہ جنہوں نے ہم سے محنت کیا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. تھینک یو ویری مچ. کوئی دوست ہے تو نہیں گئے ٹینس پڑھانے کے لیے یہ باقاعدہ ایک ڈائیگرام بناتے تھے اور ڈائیگرام بنا کر اور اس سے سمجھاتے تھے، جس سے جو ہے طالب علموں کو نہایت آسانی سے وہ سمجھ آ جاتا تھا. اور وہ ڈائیگرام آج بھی میری ذہن میں ہے کہ جس طرح انہوں نے ڈائیگرام بنائی تھی اور طالب علموں نے اس سے سیکھا تھا. جزاک اللہ جی. السلام علیکم. جزاک اللہ. شاہد رضوان کوئی دوست ہے تو نہیں گئے جو آئے بھی ہوں اور پھر ابھی موقع نہ ملا ہو بات کرنے کا؟ السلام علیکم، میں شاہد بول رہا ہوں. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی. شاہد رضوان. جی جی ماسٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کی تصویر نہیں آ رہی شاہد صاحب. یہ آپ عثمان صاحب کے بھائی ہیں؟ جی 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 عثمان صاحب کا بھائی، لاہور میں الائٹ بینک میں رہا. ماسٹر صاحب سے جلسے پہ بھی ملاقات ہوئی تھی اور مجھے دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ میں ان کا اسٹوڈنٹ ہوں. یہ مجھ سے زیادہ ینگ لگ رہے تھے اور دور سے دیکھتے ہی مجھے میرے نام سے انہوں نے آواز دی. ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ صحت مزید ترقی دے اور برکت دے. رضوان صاحب تصویر لگا دیں. تصویر کا ہاتھ پلہ مار رہا ہوں لیکن مجھے آپریٹ سے فوٹو نہیں آ میں رہی. ایوب مطالبہ کر رہا ہوں آپ سے، دارالحمد لاہور. اچھا جی شریف کاکڑ صاحب آپ بات کر لیتے ہیں. فوٹو نہیں آ رہی. ہاں جی، مجھے میری فوٹو نہیں آ رہی. مجھے نہیں معلوم کہ کون سا بٹن کلک کروں. میں ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہ رہا تاکہ ماسٹر صاحب سے زیادہ بات ہو جائے. سکرین کے نچلے حصے میں جہاں ویڈیو کیمرہ ہے اس کو کلک کریں گے. شاہد کی فوٹو بھی میرے ذہن میں ہے، اس کی شکل ہی میرے ذہن میں ہے. وہ واٹس ایپ پہ بھی میرا ان کا نمبر ہے، رابطہ ہوتا رہتا ہے. لندن میرا میں خیال ہے اپنا بڑھاپا چھپا رہا ہے یہ. شریف کاکڑ صاحب نے بات تو نہیں کرنی؟ اب چھپانے والا ٹائم بھی چلا گیا. ماسٹر صاحب کی میں ایک دو باتیں کر لوں کہ ان کا ہمیں پڑھانے کے لحاظ سے کم از کم معیار ہوتا تھا پاس کا 60%. ایک دفعہ انہوں نے اظہار بھی کیا تھا کہ 60% سے نیچے کو میں فیل سمجھتا ہوں. ایک دفعہ میں ان کے کسی کو پڑھا رہے تھے، برانڈے کے پاس سے گزرا تو مجھے بلا لیا، تو کہنے لگے کہ تمہیں شرم نہیں آتی، تم تو فیل ہو گئے. تو میں نے کہا ماسٹر صاحب میں بڑا بیمار رہا ہوں لیکن میرا خیال ہے فیل تو نہیں ہوا.
तो कहते 43 नंबर आए हैं, इसे तुम पास समझते हो, शर्म तो नहीं आती तुम्हें? ये हमारे लिए एसेट्स हैं कि किस अंदाज से ये फिक्र करते थे। और मेरा एक वाकया नासिर शेख ने चुरा लिया है, वो जो बल्ब लेके आते थे। मास्टर साहब को अक्सर जुकाम रहता था और उसमें साथ साथ रुमाल, नाक भी साफ हो रही है लेकिन छुट्टी नहीं करते थे। हम बाज़ दफ़ा अपनी नालायकी की वजह से ये कहते थे कि कभी मास्टर साहब भी छुट्टी करें तो थोड़ा सा टाइम मिले। लेकिन बहुत मैं समझता हूँ कि मैंने जो सारी ज़िंदगी में आइडियल पढ़ा है वो मुकर्रम मास्टर अब्दुल रब साहब से पढ़ा है। ये दुआ में भी याद रहते हैं अल्लाह के फजल से। जब हम पुराने दोस्त इकट्ठे होते हैं तो ज़रूर इनका जिक्र अमूमन होता है। और मैं कहूँगा कि इन्होंने अपनी पढ़ाने में हक अदा कर दिया पढ़ाई का हम सब के लिए। बहुत शुक्रिया जी। जी शरीफ साहब, आपने बात करनी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। यस, तो मैं अब आप सब को सलाम करता हूँ और मैं मास्टर अब्दुल रब साहब को तो अपनी पूरी जिंदगी नहीं भूल सकता। शरीफ मास्टर अब्दुल रब साहब ने जिस अंदाज से इंग्लिश पढ़ाई है मैं बिल्कुल नहीं भूल सकता। ये उसी की वसातत है कि आज मैं इस जगह पहुंचा हुआ हूँ। मैं आजकल प्रिंसिपल मेडिकल ऑफिसर हूँ यूएन का, बांग्लादेश का। जी जी जी। और रिसेंटली मुझे एक ऑनर मिली है बीइंग अ नोबल डॉक्टर ऑफ यूएन, यानी टाइटल मिला है अभी मुझे। तो मैं कहता हूँ कि ये अब्दुल रब साहब ने, मास्टर साहब ने जिस अंदाज से हमें ट्रेन किया था कि हाउ टू राइट सेंटेंस और टेंसेस जिसके अभी बात कर रहे थे, बहुत ही मजा आया और मैं कभी नहीं उनको भूलता। और मेरे दिल से मास्टर साहब के लिए हर रोज दुआ निकलती है कि अल्लाह ताला इनको लंबी उम्र दे, सेहत वाली उम्र दे और इनको मजीद बरकतों से नवाजे। बिल्कुल नहीं भूलते हम अस्सलाम वालेकुम सलाम। शेख नासिर अहमद लाहौरों। ओ अच्छा अच्छा, ठीक है, बहुत खुशी हुई आपकी बात सुन के। जी दोस्तों, ये था आप सब दोस्तों का शुक्रिया कि आपने शिरकत की। आखिर में हमारे सब से गुफ्तगू कर लेते हैं। जो कोई नसीहत करना चाहे हमें या कोई वाक़या सुनाना चाहें तो उसके बाद फिर ये प्रोग्राम जो है उसके साथ ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि 1 घंटा 5 मिनट हो गए। जी व्हाट्सएप, आप कोई आखिरी अल्फाज, इख्तितामी अल्फाज आज के प्रोग्राम के अपने स्टूडेंट्स के साथ जो मुखातिब होना चाहें, जिस रंग में मुखातिब होना चाहें। हाँ जी, आपने कहा नसीहत मैंने क्या करनी है, नसीहत तो कुरान सारा नसीहत ही है। तो एक छोटी सी बात मैं करनी चाहता हूँ कि खुदा ताला ने आप पर बहुत बड़ा एहसान किया है कि आपको ज़माने का इमाम शनाख्त करने की तौफीक अता फरमाई। इस नेमत की कदर करें, खलीफा ये वक्त से ताल्लुक़ पैदा करें। तो ज़िंदगी का एक मकसद होता है। देखें, आपने सुना होगा मौलाना रोम ने एक छोटी सी हकायत लिखी थी, वो कि वो ताजर ने तोता पाल रखा था, वो मुझसे बातें करता था और फिर वो सफ़र पे गया तो उसने उसे कहा कोई पैगाम देना चाहो अपने साथियों को। तो उस तोते ने कहा कि आप ये कह दें कि आप तो आज़ादी एंजॉय कर रहे हैं और मैं कैद में पड़ा हूँ। तो वो जब वो मुख्तसर तौर पे जब वो वहाँ से गुजरा है तो उसने वो देखे तोते तो उनको पैगाम दिया। तो वो एक तोता जो वो क्या कहते हैं फड़फड़ाता हो, फ्लटर डाउन, वो जो नीचे गिरा तो मर गया। तो उसने आके जब उसको ये बात सुनाई तो उसने भी वही अमल दोहराया और उसने उसको पकड़ के बाहर फेंक दिया और वो उड़ के दरख्त की शाख पे जा बैठा। तो मतलब ये है कि आप का जो एक मकसद है उसको हासिल करने के लिए आपको अपने ऊपर मौत वारद करनी पड़ेगी। ये रूहानी जिंदगी का भी असूल है और दुनियावी जिंदगी का भी असूल है। मेहनत करें, सख्त मेहनत करें, यही पुल सिरात है। अल्लाह ताला आपको खुश रखेगी। भाइयों की तरफ से आपको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे भाई आपको भाई इस्लाम कहते थे आपको। क्या मैंने समझ नहीं आई कौन है? मैं शेख नासिर अहमद बात कर रहा हूँ। मेरे सभी भाई आपको बहुत अस्सलाम वालेकुम कहते थे। हाँ जी शेख साहब, तो माशाल्लाह आपका तो बड़ा नाम है, आपके वालिद साहब का फ़लस्तीन में। सब अल्लाह ताला आपको जज़ा दे।
आपकी मेहरबानी, आप मोहब्बत से याद करते हैं मेरे वाला साहब को, अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। इरफान भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सब दोस्तों का मैं अपनी तरफ से, अब्बास अनवर की तरफ से, महमूद मलिक की तरफ से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने आज रौनक बख्शी और इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। अल्लाह ताला मास्टर साहब को सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी उम्र अता करे और इसी तरह मजलिस जो है वो आबाद रहे। इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम कोशिश करेंगे मुबारक काटगड़ी साहब के साथ, और मास्टर समी साहब का भी जिक्र हो जाएगा। इस तरह इस फैमिली ने भी खानदान की बड़ी जमात की खिदमत की हुई है, तो मुबारक काटगड़ी साहब के जरिए सब भाइयों का जिक्र जो है वो अगले हफ्ते करने की कोशिश करेंगे। जरूर तशरीफ लाएं और अगले हफ्ते तक के लिए खुदा हाफिज, फी अमानिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।